जमीयत उलेमा हिंद का दिल्ली में 2 दिन तक अधिवेशन चला। देश भर से जमीयत के नेता यहां पहुंचे। सबने मंच से एक बात एक सुर में सुनाई। कहा गया कि मुसलमानों के साथ अत्याचार हो रहा है, राजनीति मुसलमानों के खिलाफ हो रही है, संस्थाएं मुसलमानों के खिलाफ काम कर रही हैं, अदालतें मुस्लिम विरोधी फैसले दे रही हैं, बुलडोजर मुसलमानों के घर देखकर चल रहा है, नीतियां मुसलमानों के खिलाफ बन रही हैं, इस्लामोफोबिया के नाम से सताया जा रहा है। सवाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, संघ प्रमुख मोहन भागवत से पूछे गए। हालांकि जमीयत उलेमा हिंद के चीफ मौलाना महमूद मदनी की राय अलग अलग मुद्दों पर अलग थी। उन्होंने मोदी और आरएसएस की कुछ मुद्दों पर तारीफ भी की। मदनी ने कहा कि जो मोदी और भागवत कहते हैं वो बात उनके नीचे ट्रांसफर नहीं होती। मदनी ने पसमानदा मुसलमानों का जिक्र किया, अकलियत और अक्सरियत का कैलकुलेशन भी समझाया। मदनी जो कह रहे हैं कितना सही है, उनके तराजू में मोदी का पलड़ा कितना भारी है, मोदी और भागवत पर उनकी तकरीर का क्या कोई पॉलिटिकल मैसेज है, क्या मदनी का नैरेटिव मुसलमानों में आगे तक कम्युनिकेट होगा? इन तमाम सवालों का जवाब आपको इस रिपोर्ट में मिलेगा। बात 80 और 20% की नहीं है, बात बराबरी की है। जमीयत उलेमाए हिंद के चीफ मौलाना महमूद मदनी ने पहली बार स्पष्ट शब्दों में आईना दिखाया है, बातें नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत को सुनाई है। भारत हमारा देश है। जितना ये देश नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये देश महमूद का भी है। न महमूद इनसे 1 इंच आगे है, न महमूद इनसे 1 इंच आगे है, और न वो महमूद से 1 इंच आगे है। महमूद मदनी ने पहली बार इतना खुलकर बोला और सबका नाम लेकर बोला। मोदी सरकार के कामकाज पर बोला, आरएसएस पर बोला, हिंदुत्व पर बोला। जो लोग हिंदुस्तान से सिर्फ हिंदू सनातन का नाता जोड़ते हैं, उन लोगों को सुनाकर बोला। साथ ही इस धरती की खासियत यह है, ध्यान करिएगा, साथ ही इस धरती की खासियत यह है कि यह खुदा के सबसे पहले पैगंबर अबुल बशर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की सरजमीन है। आप यहीं तशरीफ लाए। यह धरती इस्लाम की जाए पैदाइश है। यह मुसलमानों का पहला वतन है। इसलिए यह कहना, यह समझना और यह बोलना कि इस्लाम बाहर से आया हुआ कोई मजहब है, यह सरासर गलत और तारीखी एतबार से बेबुनियाद है। इस्लाम इसी मुल्क का मजहब है और सभी मजाहिब में, सारे धर्मों में, सारे रिलीजन में सबसे पुराना मजहब है, सबसे कदीम और पुराना भी है। तो जमीयत के 34वें अधिवेशन की ओपनिंग कुछ इस अंदाज से होती है। क्लोजिंग कहां होगी ये आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको बताते हैं जमीयत का माहौल क्या था, जमीयत का फुल एजेंडा क्या था। जमीयत का यह अधिवेशन 2 सेशन में चला। 16 घंटे का सेशन था। 17 एजेंडे तय किए गए। हजारों लोग आए। मंच पर बड़े बड़े मुस्लिम स्कॉलरों को जगह दी गई। रामलीला मैदान करीब करीब भर दिया गया। हर एजेंडे के हिसाब से अलग अलग स्पीकर तय किए गए, अलग अलग टाइमलाइन तय की गई। कौन किस पर बोलेगा, कौन कितना बोलेगा, कई महीनों से मीटिंग हुई, तब जाकर एक फाइनल ड्राफ्ट तैयार किया गया। इस फाइनल ड्राफ्ट में मदरसों की आजादी की रक्षा से लेकर हेट स्पीच, इस्लामोफोबिया, कॉमन सिविल कोड, इस्लाम के अपमान पर अंकुश, इलेक्शन में भागीदारी समेत 17 एजेंडे पर बात की गई। लेकिन मंच पर जितने मौलाना आए, जितने स्कॉलर आए, जितने डिबेटर आए, सबके लिए टॉपिक नंबर 1 था नरेंद्र मोदी, मोहन भागवत, मोदी सरकार का काम, आरएसएस और हिंदुत्व। सबसे पहले बात हिंदुत्व की। मौलाना महमूद मदनी जमीयत के चीफ हैं। उन्होंने जमीयत के मन से बहुत खुलकर बात की। कहीं से भी कोई बात डायरेक्ट मोदी के खिलाफ नहीं की और न ही मोहन भागवत के खिलाफ, लेकिन जो बातें की साफ और स्पष्ट की। हिंदुत्व के मौजूदा दौर में जो तशरीह की जा रही है और हिंदुत्व के नाम पर जिस जारहाना फिरकावारियत को फरोग दिया जा रहा है,
وہ ہرگز اس ملک کی مٹی اور خوشبو سے میل نہیں کھاتی۔ ہم یہاں یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ RSS اور BJP سے ہماری کوئی مذہبی عداوت نہیں ہے، بلکہ مذہبی یا نسلی عداوت نہیں ہے، بلکہ ہمیں صرف ان نظریات سے اختلاف ہے جو سماج کے مختلف طبقات کے درمیان برابری، نسلی عدم امتیاز اور دستور ہند کے بنیادی اصولوں کے خلاف ہیں۔ ہماری نظر میں ہندو اور مسلمان سب برابر ہیں۔ ہم انسان کے درمیان کوئی فرق نہیں کرتے اور نہ نسلی برتری کو تسلیم کرتے ہیں۔ جمعیت علماء کی سدا یہ پالیسی رہی ہے کہ بھارت کے تمام شہری برابر ہیں، ان کے درمیان مذہب کی بنیاد پر کوئی تفریق نہیں ہونی چاہیے۔ ہم جب بھی RSS اور اس کے نظریات کی بات کرتے ہیں تو ہمیں اس کے ماضی کے سرسنگ چالک گرو گولوالکر کی کتاب بنچ آف تھاٹ کے حوالے ہوتے ہیں۔ حالانکہ RSS کے موجودہ قائد کے حالیہ ایسے بیانات جو ایک قومی نظریے، متحدہ قومیت اور بھائی چارے سے کچھ میل کھاتے ہیں، ان کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق دوستی کے لیے بڑھایا جانے والا ہاتھ آگے بڑھ کر مضبوطی سے پکڑا جانا چاہیے۔ ہم RSS اور اس کے سرسنگ چالک اور ان کے ماننے والوں کو گرم جوشی کے ساتھ دعوت دیتے ہیں کہ آئیے آپسی بھید بھاؤ اور بغض و عناد، دشمنی کو بھول کر ایک دوسرے کو گلے لگائیں اور اپنے پیارے وطن کو، دیش کو دنیا کا سب سے ترقی یافتہ، پرامن اور مثالی اور سپر پاور ملک بنائیں۔ لیکن جب مدنی کہتے ہیں کہ گولولکر والا RSS اور موہن بھاگوت والا RSS میں انہیں فرق دکھتا ہے اور بھاگوت کی بہت ساری باتیں ہیں جسے وہ پسند کرتے ہیں، لیکن وہ سوال بھی اٹھا دیتے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ بھاگوت جو کہتے ہیں اسے کر کے دکھائیں۔ آپ کلپنا کریں کہ اس وشو میں ہندو سماج اگر غائب ہو جاتا ہے تو کیا ہوگا اس کا؟ سب لوگ کس کا پربھتو دنیا پر، اس کے لیے جھگڑا کریں گے، کر ہی رہے ہیں۔ تو گارنٹی کس سے ہے؟ گارنٹی ہندو سے ہے۔ ہندوستان بنا رہے ہیں، سیدھی بات ہے۔ اس میں جو آج ہمارے بھارت میں مسلمان ہیں ان کو کوئی نقصان نہیں، وہ ہے، وہ رہنا چاہتے ہیں رہے، پوروجوں کے پاس واپس آنا چاہتے ہیں آئیں، ان کے من پر ہے۔ ہندوؤں میں یہ آگرہ ہے نہیں، اسلام کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ہاں ہم بڑھے، ہم ایک سمے راجا تھے، ہم پھر سے راجا بننا، یہ چھوڑنا پڑے گا۔ ہم ہی صحیح باقی سب غلط، یہ چھوڑنا پڑے گا۔ ہم الگ ہیں اس لیے ہم الگ ہی رہیں گے، ہم سب کے ساتھ مل کر نہیں رہ سکتے، یہ چھوڑنا پڑے گا، کسی کو بھی چھوڑنا پڑے گا۔ ایسا سوچنے والا کوئی ہندو ہے اس کو بھی چھوڑنا پڑے گا، کمیونسٹ ہے ان کو بھی چھوڑنا پڑے گا۔ تو کیا بھاگوت جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح جگہ ٹرانسفر نہیں ہو رہا ہے؟ مدنی کس کی بات کر رہے ہیں؟ مدنی ان کی بات کر رہے ہیں جو ہندوتو کا صحیح مطلب نہیں سمجھتے، جاہلانہ سوچ رکھتے ہیں۔ آج ہمارا ملک نفرت اور مذہبی تعصب کی زد میں ہے۔ نوجوانوں کو تعمیری کاموں میں لگانے کے بجائے تخریب کا آلہ کار بنایا جا رہا ہے۔ میڈیا اشتعال پھیلانے کا سب سے بڑا حربہ بن گیا ہے۔ مذہب اسلام، اسلامی تہذیب اور کلچر، بالخصوص سرور کائنات آقا نامدار تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بےہودہ اور بے بنیاد پروپیگنڈے کی مہم پورے شباب پر ہے۔ ارباب اقتدار سپریم کورٹ کے تنبیہات کے باوجود انہیں آزاد چھوڑ کر ان کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں۔ جمعیت علماء ہند کہیں گے ہم نے تو آزاد نہیں چھوڑا، مقدمہ چلایا۔ تو چھوٹے چھوٹے معاملے پر لوگوں پہ UAPA لگتا ہے، انہیں سب کو UAPA لگا کے بند کرنا چاہیے نا۔ جمعیت علماء ہند جارحانہ فرقواریت کو پوری قوم اور وطن کا نقصان تصور کرتے ہوئے اسے وطن کی سالمیت کے لیے سخت خطرہ سمجھتی ہے۔ کلیجہ تھام لو، روداد غم ہم کو سنانے دو، کلیجہ کلیم عاجز مرحوم نے کہا، کلیجہ تھام لو، روداد غم ہم کو سنانے دو، تمہیں دکھا ہوا دل ہم دکھاتے ہیں دکھانے دو، زمانہ صبر کر لیتا ہے عاجز ہم بھی کر لیں گے، خلش دل کی مٹا لینے کو دو آنسو بہانے دو۔ ایسا نہیں ہے جمعیت کے من سے مدنی نے مودی بھاگوت اور ہندوتو کو لے کر صرف سنایا۔ جب انہوں نے یہ باتیں کر لیں تب انہوں نے مودی سرکار کی نیتیوں کی تعریف بھی کی۔
जिस में उन्होंने मोदी सरकार की विदेश नीति की तारीफ की, तुर्की सीरिया भूकंप का जिक्र किया, कैसे मोदी सरकार ने तुर्की सीरिया में मदद भेजी और जहां उन्होंने इंसानियत को अहमियत दी। हर बात को मुखालिफत साबित करके नजरअंदाज करना और उस बात को तोड़ने की कोशिश करना, ये पॉलिसी मुल्क के लिए सूदमंद नहीं। हम फॉरेन पॉलिसी के हिसाब से ये भी मैं कहना चाहता हूं, आज ये चंद रोज पहले भयानक हादसा हुआ है। अल्लाह ताला उस हादसे का शिकार होने वाले लोगों को अपनी तरफ से बेशुमार नेमतों से नवाजे, बेहतरीन बदला अता फरमाए, इस मुश्किल में उनके लिए आसानियां पैदा फरमाए जो तुर्की और शाम में हुआ है। उस हादसे का जिक्र करते हुए मैं अपनी हुकूमत का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि उसने सिर्फ दिखाने के लिए नहीं, सिर्फ एक फर्ज का अदा करने के लिहाज से नहीं कि भाई कुछ कर दिया, नहीं, बल्कि ये महसूस हो रहा है कि पूरी ताकत लगा रखी है। कल रात तक 7 जहाज जा चुके थे, 6-7 जहाज जा चुके थे एनडीआरएफ के लोगों को लेकर। तो ये फॉरेन पॉलिसी का एक अच्छा हिस्सा है कि मुल्क ने मुसीबत में फंसे हुए एक मुल्क के साथ खड़े होने का इरादा किया और उसका ऐलान किया और उसमें पूरी ताकत लगा रखी है। हम बल्कि अपनी सरकार से ये भी चाहते हैं कि हम लोगों को भी, यानी आवाम को वहां उन मुल्कों में काम करने के रास्ते में जो रुकावटें हैं दूर करें और एक सिंगल विंडो सिस्टम बनाएं कि जो पब्लिक अपनी तरफ से खिदमत करना चाहे जाकर या भेजकर उसको सबको आसान कर दिया जाए। जो बात मदनी कह रहे हैं उसे उन लोगों को भी समझना चाहिए जो मोदी की बात करते वक्त मजहब का चश्मा लगा लेते हैं। मोदी ने जब तुर्की को मदद भेजी तो ये नहीं देखा कि तुर्की हमेशा से पाकिस्तान का साथ देता आया है, कश्मीर पर भारत का विरोध करता आया है। इसीलिए मदनी कह रहे हैं काम जबरदस्त हो रहा है और मोदी का काम ठीक लग रहा है। मदनी मोदी की तारीफ तो कर रहे हैं लेकिन सवाल बड़े गंभीर कर रहे हैं। खुमार ने हाल गम उनको सुनाते जाइए। अब किसको सुनाएंगे, वो तो बहरे हैं, आप ही को सुना लेंगे। हाल गम उनको सुनाते जाइए, शर्त है कि मुस्कुराते जाइए, शुक्रिया लुत्फे मुसलसल का मगर, शुक्रिया लुत्फे मुसलसल का मगर, गाहे गाहे दिल दिखाते जाइए, गाहे गाहे दिल दुखाते जाइए, दुश्मनों से प्यार होता जाएगा, दुश्मनों से प्यार होता जाएगा, दोस्तों को आजमाते जाइए। जमीयत के मंच से मुसलमानों की फिक्र जताने वाले मदनी ने कई सवालिया निशान लगाए, जिसमें अदालती फैसलों में बाबरी मस्जिद के फैसले का जिक्र किया, नमाज पढ़ने को लेकर एक्शन की बात की, बुलडोजर की बात की, हेट स्पीच की बात की, मुसलमानों पर जुल्म की बात की, मदरसों पर उठ रहे सवाल पर चिंता जताई, धर्मांतरण को लेकर सवाल उठाया। लेजिस्लेचर का, एडमिनिस्ट्रेशन का, जुडिशरी का और मीडिया का। आगे चलिए, इंसाफ की हुक्मरानी। किसी भी महजब समाज के लिए अदल व इंसाफ सबसे बड़ा मेयार है। अदल व इंसाफ के बगैर बड़ी से बड़ी रियासत और बड़े से बड़ा मुल्क बाकी नहीं रह सकता। हर हुक्मरान का अव्वली फर्ज अपनी रियाया को इंसाफ मुहैया कराना है। मुल्क में अमन व अमान का क़याम और जराइम से पाक मुआशरे की तश्कील इंसाफ के बगैर नहीं हो सकती। हमारे मुल्क और समाज की एक तल्ख हकीकत है कि न सिर्फ हम जालिमों, कातिलों और लुटेरों को करार वाकई सजा देने में नाकाम हैं, बल्कि बेकसूर अफराद को जानबूझकर गिरफ्तार किया जाता है और फिर उनको तवीलुल मुद्दत कैद में रखा जाता है और 20 साल गुजरने के बाद अदालत उनको रिहा कर देती है। ऐसे हजारों वाक़यात का रिकॉर्ड पेश किया जा सकता है। इसी के मद्देनजर जमीयत उलमा हिंद ने बेकसूर अफराद की रिहाई और उनके मुकदमात की पैरवी के लिए एक मुस्तकिल शोबा कायम किया है।
جس کے ذریعے نچلی عدالتوں سے لے کر سپریم کورٹ تک ہم ہزاروں افراد کے مقدمات لڑ رہے ہیں. یہی ہماری تقدیر میں رہ گیا ہے. اس منچ سے سرکار کے ڈائریکٹ وروध کی بات نہیں کی گئی، لیکن انہیں لگتا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ کچھ ایسی باتیں ہو رہی ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں. وہ باتیں جیسا مودی کہتے ہیں، جیسا بھاگوت کہتے ہیں، زمینی سچائی کچھ اور ہے. لیکن یہ ہوگا کیسے، فرق پڑے گا کیسے؟ اس کے لیے مدنی نے مسلمانوں کو ووٹ کی طاقت کا احساس کرایا اور ایک کہانی سنائی. کل ہی کی بات ہے، کوئی صاحب کہہ رہے تھے ہم بولتے ہیں کوئی سنتا نہیں ہے، یعنی سرکار کے بارے میں کہہ رہے تھے سرکار سنتی کہاں ہے ہماری. تو میں نے کہا سنے گا کون میری چاک دامانی کا افسانہ، یہاں سب اپنے اپنے پیرہن کی بات کرتے ہیں. وہ کیا سنیں گے جب آپ ہی نہیں سن رہے، آپ کی ہم نہیں سن رہے، ہماری آپ نہیں سن رہے، وہ کیا سنیں گے؟ آپ اس غلط فہمی میں مت رہیے گا کہ ہم یہاں سنیں گے، بولیں گے زور زور سے، وہ ہاتھ ہلا ہلا کر کے، آستین چڑھا کر کے، اور کوئی جو ہے وہ آپ سے ڈر جائے گا. آپ جتنا زور سے بولیں گے اتنا ان کا فائدہ ہوگا اور آپ کا نقصان ہوگا. کام کرنے کے لیے تو تیار نہیں ہے. پچھلے سال اتر پردیش میں کوشش کی گئی تھی کہ ضلع ضلع میں، جگہ جگہ پہ، مقام مقام پر لوگوں کو انرول کرایا جائے، ان کی ووٹر لسٹ میں ان کا نام کے لیے انرول کرنے کے لیے، جو جس کی ڈرائیو چلاتے ہیں الیکشن کمیشن آف انڈیا، اس ڈرائیو کے تحت ہم نے کوشش کی تھی. اور جو صاحب کوشش کرنے کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے تھے، بنگلور سے آئے تھے، آخر میں انہوں نے کہا بھائی آپ کے پاس جو لوگ ہیں وہ نعرہ تو لگا سکتے ہیں، کام نہیں کر سکتے. یہ نہایت افسوسناک، شرمناک. یہاں بہت سارے جملے استعمال ہوئے اس خطبہ صدارت میں، شرمناک. کس کے لیے؟ ان کے لیے جن سے ہمارا ڈائریکٹ کوئی معاملہ نہیں ہے. لیکن اصل شرمناک ہماری خود کی صورتحال، ہماری ضلعی اکائیاں، ہماری صوبائی اکائیاں، صوبائی اکائیوں کے تحت ہونے والے کام، اور ضلعی اکائیوں کے تحت قائم کی جانے والی نیچے کی اکائیاں مقامی. یاد رکھیے گا، اگر آپ کی مقامی اکائی مضبوط نہیں ہے تو آپ کی جماعت مضبوط نہیں ہے. مقامی اکائی کی حیثیت ایسی ہوتی ہے جیسے درخت میں جڑ کی حیثیت ہوتی ہے. جڑ مضبوط تو درخت مضبوط. بلڈنگ میں اگر بنیاد مضبوط ہے تو بلڈنگ قائم رہے گی. بنیاد کمزور ہے، بلڈنگ گئی آپ کی. مدنی کی باتوں کا مطلب سیدھا ہے، مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے سطح تک پہنچنا ضروری ہے، جس کی تعداد ابھی اتنی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. 2014 میں لوک سبھا میں 22 مسلم سانسد پہنچے، 2019 میں 27. مدنی چاہتے ہیں کہ یہ آنکڑا 2024 میں اور بڑھے. لیکن یہ ہوگا کیسے؟ اس کے لیے مسلمانوں کو سیاست میں بھاگیداری بڑھانی ہوگی اور ویسے ہی ووٹ ڈلوانے ہوں گے جیسا بی جے پی اور RSS پول کرواتی ہے. لیکن کیا مدنی کی ٹیم میں ایسے لوگ ہیں؟ ایک شخص اس ذمہ داری کو لے کے جائے، جہاں بھی انتخابات آنے والے ہیں وہ اپنی پوری ٹیم کو لے کر میدان میں اتر جائے. بہت سازشیں ہوتی ہیں حکومت کی طرف سے بھی اور الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی. ہم کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ہمارے لوگوں میں علم کی کمی ہے، تعلیم نہیں ہے، وہ سمجھ ہی نہیں پاتے کیا مسئلہ ہے. اور لاکھوں لوگ جو ہے وہ کٹ جاتے ہیں. اور جیسے اس میں لکھا گیا ہے کہ ایک آدمی کے ایک ووٹ سے ایک حکومت گر سکتی ہے یا اس کے ایک ووٹ پڑنے سے حکومت بن سکتی ہے. اس لیے اپنا قومی فریضہ سمجھ کر ہم لوگ اس کو لے جائیں اور اپنے اپنے علاقے میں جیسے صدر محترم چاہتے ہیں، ان کی خواہش ہے، یہ قومی مفاد کی بات ہے، کوئی اس میں غفلت نہ کرے. یہ طاقت کے بل بوتے پر منوانا چاہتے ہیں. اگر بنیادی حقوق میں ہاتھ ڈالنا شروع کیا
तो जमीयत के ये ठंडे चेहरे नहीं रहेंगे, उस वक्त गर्म चेहरा सामने आ जाएगा। सुना आपने, AIUDF के मुखिया बदरुद्दीन अजमल या फिर ममता के पूर्व मंत्री सिद्दीकुल्ला, ये जमीयत के मेंबर तो हैं, लेकिन इनकी राय मदनी की राय से अलग है। मदनी को शिकायत है मोदी और भागवत जैसा कहते हैं वैसी बातें ट्रांसफर नहीं होती। तो सवाल ये भी है कि क्या मदनी जो कह रहे हैं उनकी बात भी क्या जमीन पर जमीयत के नेता सही से उतार रहे हैं? जमीयत के मंच से पसमानदा मुसलमानों का भी जिक्र हुआ, वही पसमानदा मुसलमान जिसका जिक्र मोदी ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में किया था और उनसे संपर्क बढ़ाने और उनके भरोसा जीतने की बात की थी। जमीयत को इस बात का डर सता रहा है कि हम तो एकजुट नहीं हो रहे, कहीं पसमानदा का साथ न छूट जाए। इसमें कोई शक नहीं कि मुसलमानों का एक बड़ा तबका बिरादरान वतन की तरह नस्ली तफरीक का शिकार है और इसकी पसमानदगी को दूर करने के लिए रिजर्वेशन जैसे इकदाम की सख्त जरूरत है। लेकिन पसमानदगी और अशराफ और अरदाल के सवाल पर मुसलमानों के दरमियान तफरीक हरगिज दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता मुसलमानों में दलित और पसमानदा बिरादरियों की जमीनी हकीकत को तस्लीम करते हुए आज के इजलास आम के मौके पर हम ये ऐलान करना चाहते हैं कि मुसलमानों का हर एक तबका मुस्लिम समाज में बराबरी की हैसियत रखता है और माजी में जो ज्यादतियां, माजी में क्या हाल में भी हो रही हैं, जो ज्यादतियां जात पात के नाम पर हुई हैं या हो रही हैं, उन पर हमें शर्मिंदगी है और इसे दूर करने के लिए हम अहद करते हैं कि हम मुसलमानों में मुआशी, समाजी, तालीमी हर जाविये से मुसावात कायम करने की हर मुमकिन कोशिश बरूए कार लाएंगे और पसमानदा मुसलमानों को खुसूसी मुराआत, रिजर्वेशन और सरकारी स्कीमें दिलाने के लिए हर मुमकिन जिद्दोजहद करेंगे। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।